पानी अगर भारत रोकना चाहता है, सबसे पहले तो ये रोकने का तरीके कार क्या होगा? मजाक लोग कर रहे हैं जी कि टूटी बंद कर दें, टूटी खोल दें। ऑफ कोर्स इट्स नॉट लाइक दैट, लेकिन जिनको नहीं मालूम इन इश्यूज का, पानी रोकना, सिंतास मुआहदे से दस्तबरदार होना, इसका असल में मतलब क्या है? पानी रोकने का जी तरीका जो है वो है कि आप रिवर के आगे बहुत बड़ा डैम बना देते हैं, और वो डैम आप हर जगह पे नहीं बना सकते, वो आप माउंटेन्स में बना सकते हैं। जहां पे गॉर्ज बनती है उसके आगे आप डैम खड़ा करेंगे तो पीछे पानी रुक जाएगा, लेकिन रुकने के बाद जब वो भर जाएगा तो फिर उसने निकलना है, और निकल के उसने फिर अपने उसी रास्ते पे चल पड़ना है। तो रोकने में फिर ये होता है कि जो दरिया का जो कुदरती बहाव है उसके ऊपर आपकी इकॉनमी, आपका कल्चर, आपकी इकोलॉजी, आपकी हाइड्रोलॉजी, वो सारी उसके ऊपर बनी होती है, और उससे आपका एक रिदम बना होता है उसके साथ चलने का। आपकी फसलें उसके हिसाब से लगती हैं, सीजन्स के हिसाब से होती हैं। अगर आप उसको रोक लेंगे और उसके बाद में आप अपनी मर्जी से छोड़ेंगे तो आप पानी का नेचुरल रिदम तोड़ के आप उसको खुद कंट्रोल करना शुरू कर देंगे। लेकिन वो भी किसी हद तक आप कर सकते हैं, क्योंकि डैम इंडेफिनिट पानी तो नहीं स्टोर कर सकता। दूसरी चीज ये कि आप उधर से दरिया के आगे कोई छोटा मोटा बैराज वगैरह बना के या उसी डैम में से आप नहर बना के पानी कहीं दूर ले जाएं और उस दरिया में ना आने दें। ये दो तरीके हैं, इसके अलावा और कोई तीसरा तरीका नहीं है। मेमन साहब, सूरत हाल ये है कि जो इसके बारे में जो एक मौकफ है वो ये भी है कि जब पानी का बहाव कम होता है, खास तौर पे उन महीनों में, तब पानी रोक लिया जाए। एक तो तरीकेकार ये है, किसी को तंग करना है, शरंगेजी करनी है। दूसरा मौकफ है कि जी कुछ वक्त के लिए पानी रोक दिया जाए और एक वाटर बॉम्ब की तरह पानी को फेंका जाए। ये मैं मुख्तलिफ थियरीज पढ़ रही थी। ये क्या पॉसिबिलिटी है कि सिंतास मुआहदे को से दस्तबरदार होकर इसको अगर हमारे खिलाफ इस्तेमाल किया जाए, ये मुमकिन है? हसन साहब ने कहा कि टेक्निकली, थ्योरेटिकली ये आप डैम बनाएं या डाइवर्शन करें, दो तरीके हैं जो उन्होंने बता दिए। अब सवाल ये पैदा होता है कि उसकी प्रोबेबिलिटी क्या है। जो वेस्टर्न रिवर्स हैं, झेलम, चनाब और इंडस, सरे दस्त उस पे उसके ऊपर इंडिया के पास कोई रेडी इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद नहीं है। ना डाइवर्ट करने को कैनाल्स मौजूद हैं, ना बहाव रोकने को बड़े डैम्स मौजूद हैं। उनके पास चनाब के ऊपर और झेलम के ऊपर किशनगंगा और बगलियार के दो छोटे डैम्स हैं जो शायद 0.1, 0.2 मिलियन एकड़ फीट के हैं, और वो बेसिकली हाइडल पावर जनरेशन के हैं, वो स्टोरेज के नहीं हैं, वो रन आफ्टर रिवर हैं। उनसे पानी उनको छोड़ना पड़ेगा क्योंकि उनको बिजली बनानी है, और वैसे भी डैम भर जाएगा तो फिर तो छोड़ना ही पड़ता है। तो इस वक्त तो कोई ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर इन 3 मगरबी नदियों के ऊपर इंडिया के पास रेडीली अवेलेबल नहीं है, और इस तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने के लिए कई बरस लगते हैं। ये नहीं है कि कोई कास्ट इंस्टीट्यूट किसी और जगह से कोई बनी हुई चीज का ला के जैसे फ्लाईओवर बनते हैं, ऐसे नहीं हो सकेगा। अगर आज कोई वाटर फुटिंग पे काम शुरू हो तो भी मेरा ख्याल है कोई डैम बन तो 5-10 साल अगर कोई बहुत फास्ट पेस पे बनाए तब भी उसको लग जाएंगे। मुझे इमीडिएट चैलेंज नजर नहीं आ रहा, बट सर्टेनली अगर ये सिचुएशन प्रिवेल कर जाए तो ये आप कह सकते हैं अगले 5 से 10 साल के बाद कोई भी ऐसे स्ट्रक्चर बन सकते हैं जो पाकिस्तान में फ्लो को डिस्टर्ब कर सकते हैं, स्पेशली झेलम एंड चनाब को। ये जो फिलहाल उनके पास इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद नहीं, मगर इसका मतलब ये नहीं डॉक्टर साहब कि हमेशा मौजूद नहीं रहेगा। इससे भारत के एटलीस्ट इंटेंट या सोच का अंदाजा हो गया कि अगले 5 से 10 साल में वो पानी को एज ए टूल, एज ए वेपन इस्तेमाल करना चाहता है। सो ये गारंटी तो नहीं कि भारत बना ही नहीं देगा। मैं आपको इसकी एक बात बताऊं, जो ये इंडस वाटर ट्रीटी हुई है ना, इसने भारत अपर राइपेरियन को वो तमाम इख्तियारात दे दिए जिनसे एक लोअर राइपेरियन को प्रोटेक्शन चाहिए थ्रू द ट्रीटीज। ट्रीटी किस 3 चीजों से बचाती है लोअर राइपेरियन को? डैम बनाने से बचाती है, यानी कि फ्लो के रोकने से बचाती है, उसकी डाइवर्जन से बचाती है, और पोल्यूशन से बचाती है। इस ट्रीटी ने भारत को अलाउ किया है कि वो अनलिमिटेड नंबर ऑफ डैम्स बना सकता है ईस्टर्न और वेस्टर्न रिवर्स के ऊपर, अपस्ट्रीम ऑफ पाकिस्तान। यानी उसके ऊपर कोई नंबर की कैद नहीं है कि आपने 10 बनाने के बाद 11वां नहीं बनाना। ठीक है, तो जहां तक डैम बनाने का ताल्लुक है तो उसमें लोअर राइपेरियन इज नॉट एट ऑल प्रोटेक्टेड। ठीक है, फिर आगे बात डाइवर्जन की। डाइवर्जन में 100% ईस्टर्न रिवर्स डाइवर्ट करने की इजाजत उसको दे दी, विच इज अनप्रेसिडेंट एनीवेयर इन द वर्ल्ड अंटिल नाउ। किसी ने आज तक पूरा दरिया बंद नहीं किया, और वो जो 3 दरिया बंद हुए ना, वो कोई छोटे छोटे दरिया नहीं है। हर दरिया जो है कोलोराडो रिवर से साइज को राइवल करता है, तो इट इज नॉट ट्रिवियल कि 3 दरिया उन्होंने बंद किए। तो और उसके अलावा
یہ تو دریائیں جو پہاڑوں سے نکل کے پلینز میں آتے ہیں اور پلینز سے پاکستان میں داخل ہوتے ہیں. تو یہ دریا ان کو روکنا اور ڈائیورٹ کرنا آسان تھا, ممکن تھا. اچھا. لیکن جو آپ کے پہاڑوں میں سے نکل کے دریا آتے ہیں, ان پہاڑوں میں سے نکلنے کے بعد آگے پہاڑ, وہ انڈیا سے نکل کے وہ پہاڑی پاکستان میں آ گیا, تو اس پہاڑ کے بیچ میں اگر آپ نے ڈیم بنا دیا, اس کو نکالیں گے کدھر سے؟ اگلے 5-10 سال میں آپ کو ہاں. لگتا ہے کہ وہ اچھا. ڈیم بنانا بھی آسان کام نہیں ہے؟ میں دوسرا پوائنٹ ابھی ڈسکس کروں, وہ بات تو ہوگی کہ ڈیم بنانا آسان نہیں ہے. دوسرا یہ کہ اگر وہ جو آپ کے ویسٹرن ریورز ہیں اس پہ ٹریٹی نے ان کو اجازت دی کہ اپ ٹو 7% پانی وہ یہاں سے بھی نکال کے لے جا سکتے ہیں, لیکن 65 سالوں میں وہ 7% پانی نہیں نکال سکے, کیونکہ یہ بہت ہی مشکل کام ہے. یعنی ان کو اجازت ملی ہوئی ہے 7% پانی نکالنے کی, وہ نہیں نکال کے لے جا سکے. اور اسی چیز پہ مودی صاحب جو پچھلے کئی سالوں سے کہتے رہے ہیں کہ پاکستان ہمارا پانی پی جاتا ہے, ہمارے پانی پہ وہ چل رہے ہیں, ہم اپنی ایک بوند وہاں پہ نہیں جانے دیں گے. وہ اسی پانی کو ریفر کرتا ہے جو ان کو ویسٹرن ریورز میں سے ٹریٹی تو کہتی ہے کہ لے جاؤ, لیکن پریکٹیکلی بہت مشکل ہے اس کو لے کے جانا. مشکل کیوں؟ اور تیسری موسٹ امپورٹنٹ چیز ہے کہ جو ٹریٹی ہے وہ لوور ریپیرین کو پولوشن سے بچاتی ہے. اب پولوشن کے سے ہم یہ ٹریٹی جو ہے یہ الاؤ کرتی ہے اپر ریپیرین کو کہ ان لمیٹڈ نمبر آف پولوشن پھینکتے جائیں. پاکستان میں 4 نالے جن کا ٹریٹی کے آرٹیکل 4 میں نام لے کے ذکر کیا گیا ہے, فضلکا ڈرین, شاہ سلمان ڈرین, قصور ڈرین اور ایک اور ہے ہڈیارہ ڈرین. یہ 4 ڈرینز ہیں جو ٹریٹی کہتی ہے کہ اس میں جو مرضی وہ پھینکتے رہیں, پاکستان ان کو مینٹین کرے گا. اور اس میں کیا پھینکیں گے کوئی قید نہیں ہے, کتنا پھینکیں گے کوئی قید نہیں ہے. یہاں تک لکھا ہوا ہے کہ اگر وہ اس کو زیادہ پھینکنا شروع کر دیتے ہیں تو پاکستان ان نالوں کو چوڑا کرے گا اپنے ملک میں تاکہ وہ آتا رہے گند. اس کا پیسہ انڈیا دے دے گا, لیکن پاکستان پابند ہے کہ وہ چوڑا کرے گا انڈیا کے کہنے پہ. تو یہاں اس ٹریٹی نے نہ آپ کو پولوشن سے بچایا, نہ ڈائیورژن سے بچایا, نہ ڈیمنگ سے بچایا, بلکہ الٹا اس نے اپر ریپیرین کو یہ تمام رائٹس ان لمیٹڈ لیول پہ دے دی. صحیح, آپ کا نقطہ یہاں پہ آ گیا ہے. جو حسن صاحب یہ گفتگو کر رہے ہیں اس کو تھوڑا آگے لے کے جاتے ہیں, کیونکہ اب ظاہر سی بات ہے اس وقت صورتحال تو ہے, جو ماضی میں ٹریٹی ہوئی اس کے اندر جو پرابلمیٹک ایریاز ہیں وہ اپنی جگہ, لیکن اس وقت پاکستان کے پاس آپشنز کیا ہے میمن صاحب؟ کیا تو کیونکہ ہم بے فکر ہو جائیں 5-10 سال کوئی وہاں پہ انفراسٹرکچر بنا نہیں ہے, بن نہیں سکتا. بے فکر کو تو میں بالکل نہیں کہوں گا, صرف ایک پوائنٹ ایڈ کر کے سوال کی طرف آتا ہوں. دیکھیں جو انڈس کا اگر آپ ٹریک دیکھیں گے نا انڈین سائڈ پہ, وہ لداخ سے جو گزرتا ہے کوئی 1100 کلومیٹر ہے, وہاں ڈیپ ریونس بھی ہیں اور یہ ہائیلی سیزمک زون بھی ہے, اور کل ملا کے لداخ اور کارگل میں 50-60 ہزار ایکڑ سے زیادہ اس وقت بھی ایگریکلچر نہیں ہوتی جو کہ سنو میلٹنگ پہ ہوتی ہے. تو اس سائڈ پہ مجھے امیڈیٹلی کیا میڈیم ٹرم میں بھی نہیں لگتا کہ کوئی بہت بڑی کوئی اسٹرکچر بن سکیں. لیکن جہاں تک دوسرے پہلو ہیں, مثال کے طور پر ڈیٹا شیئرنگ کی وجہ سے آپ فلڈ کی ایڈوانس نوٹس ملتا ہے. اب فرض کریں انڈیا آپ کو ڈیٹا شیئر نہیں کرتا, بٹ ڈز ناٹ مین آج کے دور میں اس کی مانیٹرنگ اتنی مشکل نہیں ہے. انڈیا کے ریور کے فلوز وہ اپنے کئی ویب سائٹس پہ بھی اس کو ڈسکلوز کرنے ہوتے ہیں, پاکستان بھی کرتا ہے. تو وہ کوئی ہڈن ڈیٹا نہیں ہے جو ہمیں نہیں ملے گا. ہاں کوئی بھرے ہوئے ڈیم آپ سے دشمنی پہ آ جائے اور کل اسپل وے کھول دے, کوئی اتنی بڑی جارحیت پہ آ جائے تو الگ بات ہے, ورنہ نارمل پیس میں مجھے اس پہ کوئی چیلنج ایسا میجر نظر نہیں آ رہا. یہ پولیٹیکل پریشر کے ٹیکٹکس ہیں, بٹ میرا خیال ہے آپشن کی حد تک تو ٹریٹی کے اندر آپشنز دیے ہوئے ہیں, اور اس میں آپ انڈیپینڈنٹ ایکسپرٹس کا بھی آپشن ہے اگر وہ دونوں میوچلی ایگری کریں, اور پھر انٹرنیشنل کورٹ آف آربیٹریشن کا بھی ہے, وہ بھی میوچل ہے. اب پرابلم یہ ہے کہ جب انڈیا بات چیت کرنا بند کر دے, انڈس کمیشن کی میٹنگ کی کمی نہ کرے, ملاقات ہی نہ ہو, تو یہ میوچل ڈسکشن ہوگا کہاں پہ؟